अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माई चैनल दूसरी दुनिया। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल दूसरी दुनिया को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। आइए सुनते हैं एक खूबसूरत नौजवान का किस्सा हैरत जिस पर गैर मरई मखलूक आशिक हो गई। मैं और शहरयार जिगरी दोस्त थे। हम साथ पढ़े और खेल कूद कर बड़े हुए। क्योंकि हमारा बचपन से ही एक दूसरे के घर आना जाना था, मैं एक आम सी शक्ल सूरत का मालिक था, जबकि शहरयार, जिसे मैं प्यार से शहरी बोलता था, बेपनाह हसीन था। खुदा ने उसे फुर्सत में बनाया था। लड़कियां तो लड़कियां, लड़के भी उसे देखकर शशदर रह जाते थे। वो था ही ऐसा हसीन और जमील। ये उन दिनों की बात है जब हम अपनी तालीम से फारिग हुए थे। शहरयार के वालिद एक स्कूल में हेडमास्टर थे। उनका गुजारा अच्छी तरह हो रहा था। उनके वालिद की अच्छी तरबियत का नतीजा था कि शहरी ने कभी कोई गलत काम नहीं किया था। एक दिन शहरी मेरे पास आया और कहने लगा, यार मैं जिम ज्वाइन कर रहा हूँ, तुम भी मेरे साथ ही लग जाओ, दोनों साथ आया जाया करेंगे। मैंने उससे कहा, यार मुझे इस काम में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए मेरी तरफ से माजरत है। असल बात यह थी कि उन दिनों मेरे घर के माली हालात अच्छे ना थे। मैं उसे बताना नहीं चाहता था, इसलिए किसी तरह मैंने उसे टाल दिया। शहरी बाकायदगी से जिम जाने लगा था, जबकि मैं ट्यूशन पढ़ाने में मसरूफ़ हो गया। हम दोनों फारिग होकर ढेर सारी बातें किया करते थे। बाकायदगी से जिम जाने की वजह से शहरी की बॉडी और ज़्यादा खूबसूरत होती जा रही थी। एक रोज़ मैंने उससे कहा, यार शहरी, हर रोज़ अपनी नज़र उतार लिया कर, कहीं खुदा न खास्ता तुझे मेरी ही नज़र ना लग जाए। इस बात पर वो ज़ोर से हंसते हुए बोला, यार मैं इन चीज़ों को नहीं मानता। अक्सर ऐसा होता कि हम बाज़ार जाते या किसी रास्ते पर जा रहे होते तो लड़कियां शहरी को मुड़ मुड़ कर देखा करतीं, मगर शहरी कोई रिस्पांस नहीं देता, बस अपने काम से काम रखता। ये उसके वालिदैन की तरबियत का ही नतीजा था कि उसने किसी लड़की की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। जब शहरी का जिम वाला कोर्स मुकम्मल हो गया तो शहरी ने खुद अपना ज़ाती जिम सेंटर खोलने का इरादा किया। क्योंकि हमारे इलाके में कोई जिम नहीं था और शहरी को भी ये कोर्स काफ़ी दूर इलाके में जाकर करना पड़ा था। हमारे इलाके में ऐसे बहुत से लड़के थे जो ये शौक़ रखते थे, मगर अपनी कन्वेंस ना होने की वजह से बेचारे अपने शौक़ को अपने दिल में ही लिए बैठे थे। शहरी ने जिम सेंटर के मास्टर से इस सिलसिले में बात की तो उन्होंने शहरी का हर तरह से साथ दिया। इस तरह शहरी ने मास्टर की मदद से उस इलाके में जिम सेंटर खोल लिया और फिर रफ्ता रफ्ता उसके जिम सेंटर ने इतनी तरक्की की कि दूर दराज से लड़के आने लगे। और फिर ये हुआ कि शहरी दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करने और जिम सेंटर में मसरूफ़ रहने की वजह से शहरी अब मुझसे कम ही मिल पाता था। मैं अक्सर सोचा करता था कि शायद शहरी मगरूर हो गया है। ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने उसे हर मामले में दिल खोल कर दिया है, गुरूर तो आना ही है। फिर मैं अपनी ख्यालात को फ़ौरन ही अपने जहन से झटक देता कि मेरा दोस्त शहरी ऐसा नहीं हो सकता। जब मैं अपने ख्यालात शहरी के सामने रखता तो वो हंसता और कहता, यार दुनिया इधर की उधर हो जाए, मगर मैं नहीं बदल सकता। मुझे कुछ दिनों से ऐसा महसूस होने लगा कि शहरी कई दिनों से कुछ बुझा बुझा सा रहने लगा है। वो मेरी बात का ठीक से जवाब भी नहीं देता और किसी न किसी काम का बहाना बनाकर मेरे पास से उठ जाया करता। उसका ये रवैया मुझे काफ़ी तकलीफ़ दे रहा था। इस रवैये से दिल बर्दाश्त होकर मैंने भी उससे मिलना जुलना कम कर दिया, मगर उसके बावजूद मैं शहरी को हरदम याद रखता था। एक दिन मेरे ट्यूशन के बच्चों की छुट्टी थी। मैंने सोचा शहरी से मिला जाए। ये सोचकर मैं उसके जिम सेंटर रवाना हो गया। जब पहुंचा तो देखा शहरी खासा मसरूफ़ है। जब वो फारिग होकर आया तो हमने काफ़ी देर बातें की, फिर आने का कहकर मैं अपने घर आ गया। शहरी से मिलने के बाद मैं और ज़्यादा परेशान हो गया, क्योंकि शहरी का रवैया मुझे कुछ बहुत ही अजीब लग रहा था। मेरे पूछने पर उसने बहाना बनाकर टाल दिया। बच्चों के पेपर होने वाले थे, इसलिए मैं उसमें काफ़ी मसरूफ़ हो गया और शहरी की तरफ जाना बिल्कुल ख़त्म हो गया और ना वो ख़ुद मुझसे मिलने आया। एक दिन मैं बच्चों को ट्यूशन देकर फारिग हुआ तो शहरी का छोटा भाई फैज़ी मुझे बुलाने आ गया कि उसकी वालदा ने बुलाया। मैं अपनी अम्मी को बताकर उसके साथ चला गया। शहरी की अम्मी ने सलाम के जवाब के साथ ही मेरे सर पर शफ़क़त से हाथ फेरा। उसके वालिदैन मुझे अलग कमरे में ले आए, मुझे सोफ़े पर बैठने का इशारा किया और ख़ुद भी मेरे साथ आकर बैठ गए। कुछ देर खामोश रहने के बाद उसके अब्बू बोले, बेटा तुम मेरे लिए शहरी जैसे हो, मैंने कभी तुम्हें गैर नहीं समझा और यकीनन तुम भी खुद को इस घर का फ़र्द ही महसूस करते होगे। मैं तुमसे जो कुछ पूछूंगा मुझे बिल्कुल सच सच बताना। हम शहरी की तरफ से बहुत परेशान हैं।
उसकी दिन ब दिन गिरती सेहत और घर वालों से कतराना, न जाने उसे क्या हो गया है। हमें तो कुछ बताता ही नहीं है। तुम शहरी के करीबी दोस्त हो, तुम बताओ कि कहीं किसी लड़की वड़की का चक्कर तो नहीं है? क्या शहरी कोई ड्रग्स तो नहीं लेता? अगर किसी लड़की का चक्कर है तो कौन है वो लड़की? तुम तो जानते होगे ना? या फिर अगर कोई दूसरी बात है तो वो भी बताओ। उन दोनों की परेशानी देखकर हकीकत में मैं तो खुद भी परेशान हो गया था। मेरा शहरी पहले तो ऐसा नहीं था, वो तो हर बात मुझसे शेयर किया करता था, फिर अब पता नहीं क्यों इतना बदल गया है। यकीन करो बेटा, अगर किसी लड़की का चक्कर है तो मैं अपने बेटे की खुशी की खातिर उसे भी कबूल कर लूँगा। उसका बैकग्राउंड और ना ही ख़ानदान देखूंगी, मगर वो मुझे बताए तो सही। अगर कोई और बात है तो अपने वालिदैन से कहे। शहरी में तो उनकी जान है, वो कैसे उसकी बात को रद्द कर देंगे? शहरी के अम्मी बड़े ही दुख से बोल रही थी। मैं तो खुद इस बारे कुछ नहीं जानता आंटी। शहरी का रवैया तो मेरे लिए भी बहुत तकलीफ़ देह है। पहले मैं समझता था कि वो दिन ब दिन तरक्की करते जिम सेंटर की वजह से मगरूर हो गया है, इसलिए वो मुझे किसी खातिर में नहीं ला रहा, मगर घर में भी इसका यही रवैया है तो यकीनन कोई बात ज़रूर है। शहरी इस वक्त कहाँ है? मेरे इस सवाल के जवाब में शहरी की अम्मी ने बताया कि वो अपने कमरे में है। मैं उनसे इजाज़त लेकर उसके कमरे की तरफ बढ़ गया। जब मैं शहरी के कमरे में आया तो दरवाज़ा खुला हुआ था और वो बेड पर खामोश लेटा छत को घूर रहा था। मैंने उसे सलाम किया तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैं उसके करीब गया और उससे पूछा, यार क्या हाल बना रखा है? उसने मुड़कर मेरी तरफ देखा और उठने की कोशिश करने लगा, मगर उसमें इतनी कमज़ोरी आ चुकी थी कि उससे उठा भी ना गया। मैं उसकी ये हालत देखकर आबदीदा हो गया। ये वो शहरी तो न था जिसकी खूबसूरती पर लोग फिदा थे। अब वो एक अजीब सी बेबसी और लाचारी की तस्वीर बना हुआ था। उसकी ये हालत मुझसे देखी ना गई और मैं घर वापस आ गया। उसके बाद 2-3 दिन बहुत मसरूफ़ गुजरे। मैं शहरी से फिर मिलना चाहता था, मगर टाइम नहीं मिल रहा था। उस रोज़ छुट्टी का दिन था। मैं घर पर टीवी के आगे बैठा था कि इतने में शहरी का छोटा भाई फिर मुझसे मिलने आ गया और कहने लगा, भाई आपको अम्मी ने बुलाया है, अगर आप फारिग हैं तो अभी मेरे साथ चलें। इसलिए शहरी के छोटे भाई के साथ जाने से पहले मैं अपनी अम्मी को बताकर आ गया। उसकी वालदा मुझे अंदर ले गईं। फिर शहरी की मौजूदा हालत के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा, बेटा न जाने मेरे शहरी को किसकी नज़र लग गई है। अब तो वो बिल्कुल बिस्तर का होकर रह गया है। डॉक्टरों को तो दिखाया है, मगर उसका मर्ज़ किसी की समझ में नहीं आ रहा। हम उससे पूछते हैं तो वो हमें कुछ नहीं बताता। बेटा तुम एक बार फिर कोशिश करके देखो। शहरी की वालदा मुझसे इल्तिजा कर रही थी। आंटी आप फ़िक्र ना करें, बस अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखें। ये कहकर मैं शहरी के कमरे में आया। उसे देखकर मुझे एक धचका सा लगा। शहरी की बहुत बुरी हालत थी। मुझे अपने सामने देखकर वो रोने लगा। उसके तो रोने से मैं भी परेशान हो गया। मैं फ़ौरन उसके करीब पहुंचा। हौसला करो और मुझे बताओ यार कि आखिर ये सब क्या है। मैं तो खुद ऐसी ज़िंदगी से परेशान आ चुका हूँ। बजाय उसके कि मैं वालिदैन का सहारा बनूं, उल्टा इन पर बोझ बन गया हूँ। मेरा हर काम अब बेड पर होता है। मैं तो बस यही दुआ मांगता हूँ कि जल्द से जल्द मुझे मौत आ जाए, ताकि इस अज़ियत भरी ज़िंदगी से मुझे निजात मिले। मायूसी की बातें मत करो, तू मेरा हिम्मत वाला दोस्त है, तेरे मुंह से ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती। ये कहते हुए मेरी आंखों से आंसू निकल आए। तू ही बता मैं क्या करूं? शहरी ने पूछा। तू वो कर जो मैं तुझसे कह रहा हूं। यार तू बताता क्यों नहीं है कि तेरे साथ मसला क्या है? तेरी खामोशी, उलझा अंदाज कुछ तो है जो तू हम सब से छुपा रहा है। दिल की बात कह लेने से दिल का बोझ हल्का हो जाता है। मुझसे शेयर कर, क्या पता इसी में तेरी भलाई हो। ये कहते हुए मैंने मोहब्बत से उसका कांधा थपथपाया। कुछ देर खामोश रहने के बाद शहरी मुझे धीमे लहजे में बोला, यार वादा कर तू किसी को कुछ नहीं बताएगा, तभी मैं तुझे वो कुछ बताऊंगा जो मैंने अब तक किसी को नहीं बताया। वादे को छोड़ यार, तुझे अपने दोस्त पर एतबार नहीं? एतबार तो है, मगर बात ही ऐसी है कि मैं बताने की हिम्मत नहीं कर पाता। मैं नहीं चाहता कि सब कुछ जान लेने के बाद कोई मेरे बारे में गलत राय कायम करे, जबकि मेरा इन सब चीज़ों में कोई कसूर नहीं है। यार अब बता भी दे, तू पहेलियाँ क्यों बुझवा रहा है? शहरी कुछ देर छत को देखता रहा, फिर बोला, तुम जानते हो कि मेरे जिम की शोहरत दूर दूर तक फैली हुई है। मेरे जिम सेंटर में हर वक्त लोगों का आना जाना लगा रहता है।
تو ایک دن میں جم میں لڑکوں کو ورزش کروا رہا تھا کہ میرے جم سینٹر میں 2 لمبے قد کی عورتیں داخل ہوئیں۔ انہوں نے اپنے چہرے نقاب میں ڈھانپے ہوئے تھے۔ وہ چلتے ہوئے سیدھی میرے پاس آ کر رکیں۔ ان میں سے ایک عورت نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، کیسے ہو شہری؟ میں اس کے منہ سے اپنا نام سن کر حیران رہ گیا، کیونکہ وہ عورتیں ہرگز میرے خاندان یا محلے کی نہیں تھیں اور نہ ہی میں نے کبھی انہیں دیکھا تھا۔ پھر وہ مجھے کیسے جانتی تھیں؟ میں حیرت کی تصویر بنا انہیں دیکھتا جا رہا تھا۔ آخر ہمت کر کے میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ میں آپ کو نہیں جانتا، اور اگر آپ کو مجھ سے کوئی کام تھا میرے گھر آنا چاہیے تھا۔ یہ جگہ عورتوں کے لیے غیر مناسب ہے۔ ان میں سے ایک عورت بولی، چھوڑو جان پہچان کو، ہم تمہیں جانتے ہیں، بس یہی کافی ہے، اور ہاں آج رات ہم تمہارے گھر آئیں گی، تیار رہنا۔ یہ کہہ کر وہ دونوں عورتیں واپس چلی گئیں۔ میں انہیں واپس جاتا دیکھتا رہا اور سوچتا رہا یہ کون عورتیں تھیں اور مجھے کیسے جانتی تھیں، اور مجھ سے انہیں کیا کام ہو سکتا ہے۔ کافی دیر تک سوچنے کے بعد میں نے ان کا خیال اپنے ذہن سے یہ سوچ کر جھٹک دیا کہ گھر آئیں گی تو ان سے تفصیل سے پوچھوں گا۔ جب میں جم سے گھر گیا تو ان دونوں عورتوں کا خیال میرے ذہن سے نکل چکا تھا۔ میرا روز کا معمول تھا کہ کھانے سے فارغ ہو کر اپنے کمرے میں چہل قدمی کرتا اور ٹی وی دیکھتا تھا۔ جم سے آنے کے بعد مجھے کافی تھکن ہو جایا کرتی تھی، اس لیے میں جلدی ہی سو جایا کرتا تھا۔ اس رات بھی میں گہری نیند سو رہا تھا کہ اچانک میرا آنکھ نہ جانے کس احساس سے کھل گئی۔ میں نے ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو دیکھا وہ دونوں عورتیں میرے دائیں اور بائیں کھڑی تھیں۔ اس وقت ان کے چہرے نقاب سے آزاد تھے۔ ان کے چہرے کے خد و خال عجیب ڈراؤنے سے تھے، جنہیں دیکھ کر مجھے خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ خوف کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ دروازہ اندر سے بند تھا، پھر یہ کمرے میں کیسے داخل ہو گئیں؟ جب میں نے اس بات کا اظہار ان سے کیا تو ان میں سے ایک عورت بولی، ہم کہیں بھی آ جا سکتی ہیں، ہمیں کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، تم سے ملنے کو ہم نے کہا تھا نہ آئیں گی، تو دیکھو ہم آ گئیں، آؤ اب دیر مت کرو۔ یہ کہہ کر وہ عورت میری طرف بڑھی۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ سمجھ پاتا اس نے وہ نازیبہ حرکات میرے ساتھ کرنا شروع کر دیں جس کا بتاتے ہوئے بھی مجھے شرم آتی ہے۔ اس عورت کے بعد دوسری عورت نے بھی میرے ساتھ وہی حرکتیں کیں، اور کافی دیر تک شیطانی کھیل کھیلنے کے بعد وہ دونوں عورتیں یہ کہہ کر غائب ہو گئیں کہ کل ہم پھر آئیں گے، تیار رہنا۔ یہ کہہ کر وہ دونوں میری نظروں کے سامنے سے اوجھل ہو گئیں۔ ان کے جانے کے بعد میں نے اٹھنے کی کوشش کی تو مجھے اپنے اعصاب پر کنٹرول نہیں آ رہا تھا۔ میرا سارا جسم پوری طرح لرز اور دکھ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد فجر کی اذانوں کی آواز سن کر میں ہمت کر کے اٹھا، وضو کرنے کے بعد نماز ادا کی، اللہ سے اپنے ناکردہ گناہ کی معافی مانگی۔ نماز ادا کر کے میں بستر پر لیٹ گیا۔ میری آنکھ ایسی لگی کہ دن چڑھے تک سوتا رہا۔ امی کے جگانے پر میری آنکھ کھلی۔ میں جلدی سے اٹھا، فریش ہو کر ناشتہ کیا۔ اب میں کافی بہتر محسوس کر رہا تھا۔ دن گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ رات کو جب میں اپنے کمرے میں گیا تو کل کا منظر میری آنکھوں میں گھوم گیا، جسے یاد کر کے مجھے گھبراہٹ سی ہونے لگی۔ پھر میں نے اپنے دل کو پھر سے تسلی دی کہ پریشان ہونے کی بجائے مجھے ان کو ان کے ارادوں سے باز رکھنا ہوگا۔ اس کے لیے مجھے ہمت سے کام لینا ہوگا۔ یہ سوچتے سوچتے میری آنکھ لگ گئی۔ رات کو نہ جانے کون سے پہر وہ دونوں عورتیں پھر نمودار ہوئیں، اور سوئی ہوئی حالت میں ہی انہوں نے میرے ساتھ نازیبہ حرکتیں کرنا شروع کر دیں، جس کی وجہ سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں ان کی گرفت میں بری طرح مچل رہا تھا۔ وہ نہ جانے کیسی فولادی قسم کی عورتیں تھیں کہ باوجود مرد ہونے کے میں ان پر قابو نہیں پا سکا۔ پھر اچانک وہ میری نظروں کے سامنے سے غائب ہو گئیں۔ ان کے جانے کے بعد میں نے اٹھنے کی کوشش کی تو مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ میرا جسم پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا۔ میں تو ایسا زوردار انسان تھا کہ عام آدمی مجھ سے الجھنے کی غلطی نہیں کرتا تھا۔ پھر میں ان عورتوں سے کیوں پسپا ہو گیا تھا؟ پھر اچانک ایسا ہونے لگا وہ دونوں عورتیں بے دھڑک میرے کمرے میں آتیں، رات بھر گھناؤنا کھیل کھیل کر غائب ہو جاتیں۔ میں چاہ کر بھی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا۔ وہ انتہائی طاقتور عورتیں تھیں، جبکہ میری تمام قوتیں نہ جانے کہاں چلی جاتی تھیں کہ میں ان کے آگے بالکل بے بس ہو کر رہ جاتا۔ یہ بات ایسی تھی کہ مارے شرم کے میں کسی کو بتا بھی نہیں سکتا تھا۔ اس لیے میں نے چپ سادھ لی کہ کون یقین کرے گا میری ان سب باتوں کا؟ الٹا سب لوگ میرا مذاق اڑائیں گے، مجھے غلط قرار دیں گے، اس لیے مجھے چپ ہی رہنا بہتر ہے۔
یہ جو تو مجھے بیزار پڑا دیکھ رہا ہے، یہ ان بدبخت گندی عورتوں کی کرنی کا نتیجہ ہے۔ پہلے تو میں لڑکھڑا کر چل لیا کرتا تھا، اب تو مجھ سے چلنا تو دور کی بات بستر سے اٹھا بھی نہیں جاتا۔ میرا ہر کام والدین ہی کرتے ہیں۔ کتنے شرم اور افسوس کا مقام ہے کہ مجھے اپنے والدین کا سہارا بننے چاہیے تھا، الٹا میں ان پر بوجھ بن کر رہ گیا ہوں۔ دعا کرتا ہوں کہ ایسی زندگی سے تو موت آ جائے۔ یہ کہہ کر شہری بری طرح رونے لگا۔ شہری کو روتا دیکھ کر میرا دل دکھ کی شدت سے کٹنے لگا۔ میں نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، یار مایوسی کی باتیں نہیں کیا کرتے، اللہ سے خیر کی دعا کرو، وہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا۔ میں بھی کوشش کروں گا تمہیں اس مصیبت سے نجات دلانے کے لیے۔ بہت دیر ہو چکی ہے، اب میں چلتا ہوں، تم فکر مت کرو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر میں اس کے کمرے سے باہر آ گیا۔ میں دل ہی دل میں پکا ارادہ کر چکا تھا کہ شہری کو ہر قیمت میں ان خبیث گندی عورتوں کے چنگل سے نکالوں گا۔ شہری نے مجھے کمرے سے نکلنے سے پہلے ہاتھ جوڑ کر التجا کی، ان باتوں کا ذکر کسی اور سے نہ کرنا، تم میرے دوست ہو اس لیے تمہیں شریک راز کیا ہے، ورنہ میں کسی اور کو بتانا نہیں چاہتا تھا کہ میں کسی سے نظریں نہیں ملا پاؤں گا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ شہری لاکھ منع کرے، میں یہ بات اس کے والد کو ضرور بتاؤں گا کہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے جس کو نظر انداز کیا جائے۔ میں شہری کے والد کے پاس پہنچا اور پوری بات انہیں بتا دی۔ پھر ان سے کہا کہ انکل آپ دیر نہ کریں، شہری کو کسی اچھے عالم کو دکھائیں کہ کہیں خدا نخواستہ شہری کو کوئی نقصان نہ اٹھانا پڑے۔ تمام باتوں کو سن کر انکل بولے، اگر شہری مجھ پر اعتماد کر کے یہ تمام باتیں مجھے پہلے بتا دیتا تو بات اتنی آگے نہ بڑھتی۔ انکل وہ تو اب بھی اس بات کو راز رکھنا چاہتا ہے، مگر میں ایسی بے وقوفی ہرگز نہیں کرنے دوں گا۔ حالانکہ اس تمام قصے میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے، مگر وہ شرمندگی سے نظریں نہیں ملا رہا۔ بیٹا میں اپنے بیٹے کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، وہ کبھی کوئی غلط کام نہیں کر سکتا۔ اگر وہ مجھے سب کچھ پہلے بتا دیتا تو میں بات آگے بڑھنے ہی نہیں دیتا۔ بہرحال میں آج ہی سید شاہ صاحب سے ملتا ہوں، اس سلسلے میں وہی مدد کر سکتے ہیں۔ انکل میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا۔ شاہ صاحب ہمارے علاقے کے دم درود کے ماہر جانے جاتے تھے، ان کے پاس دور دراز سے لوگ آتے تھے، ان کی دعا میں بہت اثر تھا۔ وہ عشاء کے بعد بیٹھتے ہیں اور لوگوں کے مسئلے حل کیا کرتے ہیں۔ چنانچہ میں عشاء کی نماز پڑھ کر شہری کے گھر آ گیا، پھر اس کے والد کے ہمراہ سید شاہ صاحب کی طرف روانگی ہوئی۔ دوستو کہانی میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل دوسری دنیا کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل نوٹیفیکیشن آن کر دیں۔ کچھ دیر کے انتظار کے بعد ہماری باری آ گئی۔ شہری کے والد نے شہری کے ساتھ پیش آنے والے واقعات سید شاہ صاحب کو بتائے، جسے سن کر شاہ صاحب سوچ میں پڑ گئے۔ پھر کچھ دیر کے بعد بولے، مسئلہ گمبھیر معلوم ہوتا ہے، آپ کل بچے کو لے کر آئیں، اسے دیکھنے کے بعد ہی کچھ کہا جا سکتا ہے۔ دوسرے دن ہم شہری کو لے کر سید شاہ صاحب کے پاس پہنچے۔ شہری کو لے کر ہم وہاں کیسے پہنچے یہ ایک الگ داستان ہے۔ شہری کو دیکھنے کے بعد شاہ صاحب نے کہا، اس بچے پر جن زادیاں عاشق ہو گئی ہیں، وہ بھی شیطان کی پیروکار جن زادیاں، ان سے بچنا نہایت مشکل ہے، تاہم ناممکن نہیں ہے۔ ان سے نمٹنا مشکل عمل ہے اور وقت طلب بھی۔ میں انتہائی معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، لیکن میں آپ کو ایک جگہ کا پتہ دے رہا ہوں، پیر غواری شاہ بخاری کی درگاہ پر موجود شاہ جی کے پاس جائیں، انشاءاللہ آپ کے بچے کو ان خبیث جنزادیوں سے نجات مل جائے گی۔ البتہ میں یہ دم کیا ہوا پانی دے رہا ہوں، اسے مسلسل پلائیں، ساتھ ہی یہ عمل کرتے جائیں۔ انہوں نے ایک عمل بھی کرنے کے لیے دیا تھا، ساتھ ہی یہ بھی ہدایت کی کہ کسی بھی صورت میں دیر نہ کریں اور نہ ہی عمل کو روکیں، ورنہ وہ جنزادیاں اسے نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ اس عمل کی وجہ سے وہ اس کے پاس تو نہ آ سکیں گی، مگر آپ اسے لے کر کل ہی روانہ ہو جائیں۔ سید شاہ صاحب کے دیے ہوئے پانی اور عمل کی وجہ سے شہری کی حالت کچھ بہتر ہوئی۔ دوسرے دن ہم پیر غواری شاہ بخاری کی درگاہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ یہ ڈھیرکی سے آدھے گھنٹے کی مسافت پر ایک چھوٹا سا گاؤں تھا۔ جب ہم اس گاؤں میں داخل ہوئے تو دیکھا مرد عورتیں اپنے اپنے کاموں میں مشغول تھے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ان کے قد عام انسانوں سے زیادہ تھیں، جبکہ وہ سب کے سب سانولے تھے اور سب کی شکلیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی تھیں۔ ان کے چہرے پر آنکھیں اور ناک نمایاں تھے۔ ناک اتنی بڑی تھی کہ کوئی بھی اسے اپنے ان دونوں ہاتھوں سے
पकड़ सकता था। ये एक ऐसी बस्ती थी जहाँ हैरत ही हैरत थी। गांव छोटा सा था, इसलिए दरगाह तक पहुंचने में हमें कोई दुश्वारी पेश ना आई। हम दरगाह के अंदर दाखिल हुए तो सामने दरियां बिछी हुई थीं। हम उन दरियों पर जाकर बैठ गए। यहाँ आकर शहरी बहुत ही इज़्तिराब की हालत में दिखाई दे रहा था, बुरी तरह बेचैन हो रहा था। अगर हम उसका हाथ ना थामे होते तो शायद वो दरगाह से उठकर भाग जाता। हमारे वहाँ बैठने के कुछ देर बाद दरगाह में एक मर्द दाखिल हुआ और हमें कहने लगा कि हम आराम से बैठें, शाहजी अभी तशरीफ़ लाते हैं। वो ये कहकर वापस चला गया। उसके जाने के कुछ ही देर बाद वहाँ एक औरत हाथ में एक बड़ी बाल्टी और प्याला लिए हाजिर हुई। उस बाल्टी में पानी था। उसने पानी प्याले में उंडेला और बारी बारी हम सबको पीने के लिए दिया। हम सब ने वो पानी खामोशी से पी लिया। हमारे पानी पीने के बाद वो औरत बाल्टी और प्याला वापस ले गई। कुछ देर के बाद एक रोबदार शख्सियत दाखिल हुई। उन्हें देखकर ही हमें अंदाज़ा हो गया कि यकीनन ये शाहजी हैं। फिर उन्होंने हमसे अपने आने का मकसद पूछा। शहरी के वालिद ने मुख्तसरन तमाम किस्सा कह सुनाया। फिर तमाम बातें सुनने के बाद उन्होंने शहरी के वालिद से कहा कि सबसे पहले तो इस लड़के के गले और बाजुओं से बंधे हुए तमाम तावीज़ निकाल कर उस डब्बे में डाल दें। उन्होंने कोने में रखे हुए डब्बे की तरफ इशारा करते हुए कहा। के कहने पर शहरी के गले और बाजुओं के तमाम तावीज़ निकालकर कोने में रखे डब्बे में डाल दिए गए, जिससे शहरी की बेचैनी में अब फ़र्क आया। फिर शाहजी ने शहरी पर दम किया। उनके दम करने से शहरी बिल्कुल पुरसकून हो गया। थोड़ी देर बाद वो औरत जो हम सबको पानी पिलाकर गई थी फिर आई। अब की बार उसके हाथ में खाने की ट्रे थी। उसने पहले दस्तरख्वां बिछाया, फिर उस पर खाना चुन दिया, फिर वापस चली गई। उसके जाने के बाद शाहजी ने हमें खाने की तरफ इशारा करते हुए कहा कि आप लोग हमारे मेहमान हैं और हमारे यहाँ मेहमान नवाजी का रवाज है। देर ना करें, आ जाएं। हम खाने के दस्तरख्वां के करीब आ गए। खाने से फारिग हुए तो शाह साहब ने एक दम की हुई पानी की बोतल देते हुए कहा कि इस पानी को बिला नागा इस बच्चे को पिलाना है। अगर पानी ख़त्म होने लगे तो इसमें दूसरा पानी डाल लें। इस तरह अगले मंगल तक इस पानी को पिलाना है। अगले मंगल को जब आएँ तो इस बोतल को अपने हमराह लाना ना भूलें। हमने शाहजी का शुक्रिया अदा किया, सलाम करके दरगाह से बाहर आ गए। गाड़ी में सवार होकर घर का रास्ता लिया। अगले मंगल को हम फिर गवारी शाह की दरगाह पर पहुँचे। गुज़श्ता मंगल से अब तक शहरी की हालत में काफ़ी फ़र्क आया था। अब वो बेड पर से खुद बैठने के काबिल हो गया था। इस बार भी जब हम दरगाह पर पहुँचे तो हस्बे रवायत पहले पानी की बाल्टी और प्याला लाया गया। उसने दस्तरख्वां लगाया और फिर वहाँ से चली गई। शाहजी ने हमें खाना खाने को कहा। हम में से किसी में भी यह जुर्रत ना थी कि हम खाना खाने से इनकार करते, लिहाजा सब ने इंतहाई खामोशी से खाना खाया। खाने से फारिग हुए तो औरत आई, दस्तरख्वां समेट कर चली गई। शाहजी ने शहरी पर दम किया और उसी बोतल में दूसरा पानी दम करके दिया। फिर कहने लगे कि 7 मंगल तक आना है। इंशाअल्लाह आपका बेटा अल्लाह के फजल से ठीक हो जाएगा। अगर पानी ख़त्म हो जाए तो दूसरा पानी डाल लिया जाए। फिर हम लोगों ने इजाज़त चाही और गाड़ी के ज़रिए घर आ गए। इलाज के दौरान एक बार भी वो खबीस और गंदी जिनज़ादियाँ शहरी के पास फिर ना आ सकीं, जिसकी वजह से शहरी तेज़ी से बेहतर होता जा रहा था। और एक वक्त आ गया कि शहरी अपने पैरों पर खड़ा हो गया, और ये सब अल्लाह के करम की वजह से हुआ था। हम बाकायदगी से हर मंगल दरगाह में जाते और हर बार वही औरत सबसे पहले पानी लाती, फिर कुछ देर बाद खाना परोसती। इतने दिनों से हम वहाँ जा रहे थे। उस दौरान में उस औरत ने किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा था। वो ना किसी से मुखातिब हुई थी। बहरहाल हमें उनसे क्या लेना देना था। हमारे लिए इतना ही काफ़ी था कि वो हमारे काम आ रही थी। बिल आखिर 7वां मंगल आ पहुँचा। शहरी बिल्कुल ठीक हो चुका था। हम शहरी को लेकर दरगाह पहुँचे। हस्बे मामूल पहले हमारा पानी और फिर खाने से तवाज़ो की गई। कुछ देर बाद शाहजी की आमद हुई। उन्होंने शहरी पर दम किया, फिर दम की हुई पानी की बोतल देते हुए कहा, आपका बेटा अल्लाह के फजलो करम से ठीक हो गया है। अब दोनों खबीस शैतान जिनज़ादियाँ कभी उसे तंग नहीं करेंगी। लेकिन अब आपको एक काम करना होगा कि ये लड़का जो जिम सेंटर चलाता है, वो जिम सेंटर उसको छोड़ना पड़ेगा। आप लोगों के जहनों में अब ये सवाल उठेंगे कि शहरी की तबीयत का इस जिम सेंटर से क्या ताल्लुक़ है।
میں آپ کو مختصراً بتاتا ہوں کہ اس جم سینٹر سے پہلے وہاں جو گھر تھا وہ جنات کے قبضے میں تھا۔ حالانکہ آپ لوگوں نے اجازت سے اس جم سینٹر کی تعمیر کرائی تھی، مگر جو وہ جنات تھے اس جگہ کو چھوڑ کر جانے کے لیے تیار نہیں تھے، اس لیے نتیجہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ بہرحال جو ہوا اس قصے کو چھوڑیں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ کا بیٹا ان خبیثوں کے چنگل سے آزاد ہو چکا ہے، وہ کبھی پھر اس کو ستانے کی جرات نہیں کریں گی۔ اب یہ لڑکا اس جم سینٹر کی طرف کبھی بھول کر بھی رخ نہ کرے، یہی اس کے حق میں بہتر ہوگا۔ ہم نے ان سے اجازت چاہی تو وہ کہنے لگے آپ کے بیٹے کو مزید علاج کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے اب آپ نے یہاں نہیں آنا۔ بہت کوئی ضروری کام ہو تو آیا جا سکتا ہے، ورنہ یہاں کا دوبارہ رخ نہ کرنا۔ ان کی شخصیت کا رعب ایسا تھا کہ کوئی بھی کیوں کا سوال نہیں کر سکا۔ ہاں میں سر ہلا کر ہم سب وہاں سے گھر آ گئے۔ اب شہری بالکل ٹھیک ہے، اس نے اپنے تمام شوق چھوڑ دیے ہیں۔ اس کی حالت اب پہلے جیسی نہیں رہی، اور نہ وہ پہلے جیسا حسین رہا ہے۔ کوئی بھی دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کبھی خوبصورت بھی رہا ہوگا، لوگوں کی توجہ کا مرکز بنتا ہوگا۔ دوسری طرف شہری اپنے ماضی کو دہرانا بھی نہیں چاہتا تھا، جبکہ مجھے اس کا ماضی بھی یاد ہے، اور وہ عجیب و غریب گاؤں بھی، جہاں چاہنے کے باوجود بھی ہم میں سے کسی نے وہاں کا رخ نہیں کیا۔ دوستو، شاید آپ کو یہ کہانی سچی نہ لگے، لیکن یہ بالکل ناقابل یقین سچی کہانی ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو مزید ایسے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل دوسری دنیا کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل نوٹیفیکیشن آن کر دیں۔